पंजाब हुकूमत जो है वो बानी पीटीआई के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने जा रही है, क्योंकि करारदाद जिसको मंजूर किया गया था तकरीबन मई के महीने में, इस करारदाद को मंजूर किया गया था कि रियासत मुखालिफ बयानात और बयानिया जो है उसकी बिना पर खान साहब के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाए। इस पर जो है इसके कुछ मंदरजात और कुछ डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो कल सामने आए हैं। क्या पंजाब हुकूमत ये इस्तेहकाक रखती है कि खान साहब के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई करे, और अगर ये कार्रवाई हुई तो जो मुज़ाकरात की बात की जाती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, तो फिर मुज़ाकरात जो हैं वो कैसे होंगे अगर एक तरफ पंजाब हुकूमत ये कार्रवाई करती है? इस पर बात करेंगे। साथ ही साथ फवाद चौधरी साहब की वापसी जो है वो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में होने जा रही है या नहीं, क्योंकि कल अली अमीन गंडापुर और साथ ही साथ असद कैसर साहब ने फवाद चौधरी से मुलाकात की और उनको कहा कि भाई जनाब हाथ हौला रखिए कि आप ही की पार्टी और हम खान साहब से बात करेंगे आपकी वापसी के लिए। तो इसके बाद क्या मामलात होंगे? और फिर एक और मामला कि जिस यूनाइटेड नेशन वर्किंग ग्रुप के एलामिये पर, बयान पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुशी से फूली नहीं समा रही थी, यूनाइटेड नेशंस ने कल यूनाइटेड नेशंस वर्किंग ग्रुप की के जो दस्तावेज़ात हैं, डॉक्यूमेंट, एलामिया, उसको एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया है। उस पर कोई कॉमेंट जो है वो नहीं किया गया। तो ये तमाम मामलात उस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ शो में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की रहनुमा जो हैं उज़मा कारदार साहिबा वो मौजूद हैं, और आगे चलकर हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी मौजूद होंगे। उज़मा साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाह रही हूँ कि पंजाब हुकूमत जो कल कुछ डॉक्यूमेंट सामने आए हैं जिस पर इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ कार्रवाई जो है कि बात कही जा रही है कि जिस तरह से उन्होंने रियासत मुखालिफ बयानिया अपनाया 1971 के साथ आज के मामलात और मौजूदा तनाज़ुर को जो है वो जोड़ा, आपको क्या लगता है पंजाब हुकूमत इस वक्त क्या स्टैंड ले सकती है खान साहब के ख़िलाफ़? आप लोगों की हुकूमत है, क्या पक्ष क्या रहा है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया रोमा, आपने मुझे इनवाइट किया। बहुत अफसोस से कहना पड़ता है कि इस वक्त जो पीटीआई है वो मुल्क दुश्मनी के ऊपर उतरी हुई है। आपने देखा है कि पहले इन्होंने एक बड़ी जहरीली ट्वीट इन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से की, जिसमें इन्होंने जो मुआवजा 1971 का आज के हालात के साथ कर दिया, और उसमें निहायत घटिया कैंपेन चलाई। मुझे पर वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तस्वीर लगा के, साथ जनरल की लगा के, तो आपस में निहायत घटिया किस्म के इन्होंने वहाँ पे जो था कमेंट्स साथ किए। तो ये उसके बाद अब ये हालात है कि इन्होंने फौज में तकसीम पैदा करने की कोशिश की, फौज में बदअमनी फैलाने की कोशिश की, फिर उसके बाद रियासत पे इन्होंने हमला कर दिया, वहाँ पे भी इनकी तसल्ली नहीं हुई। तो ये पूरी दुनिया में अब निकल के पाकिस्तान की बदखोई कर रहे हैं, पाकिस्तान की बदनामी कर रहे हैं, पाकिस्तान को डैमेज करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इससे इनका जो माइंड सेट है वो खुल के सामने आ गया है कि इनके कोई भी जो पेट्रियाटिक पाकिस्तानी होता है वो इस तरह की हरकतें नहीं करता कि आप बाहर जाके तो हर कांग्रेसमैन के पाँव पड़े, हर सेनेटर के आप पाँव पड़े और कहे कि जी पाकिस्तान में ये हो रहा है, पाकिस्तान में वो हो रहा है, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ आप हज़ारसराई करें। आपने देख लिया क्रिकेट मैच तक को इन्होंने नहीं छोड़ा, जहाज पे जाके तो उन्होंने किस तरह से इन्होंने पाकिस्तान के इदारों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। तो अब बात सर ये है कि हर चीज़ की एक लिमिट होती है, और यहाँ पे जो पाकिस्तान को तोड़ने की जो ये लोग साजिशें कर रहे हैं ये सारी उसके मुतरादिफ है। अब बैठ के रियासत जो है वो चूड़ियाँ पहन के तो नहीं बैठी रहेगी ना रोमा। अब अगर पंजाब कैबिनेट ने ये किया है रेजोल्यूशन पास, तो उसके बहुत यानी कि वो 196 के तहत है, और बहुत सारे इसमें जो आपके आते हैं कवानीन, उसके मुताबिक ये फैसला हुआ है, और अब प्रोसिक्यूशन जो है वो इसको लेके आगे बढ़ेगी और फिर ये मुकदमा जो है वो दायर भी होगा। देखें ये अब इस तरह से नहीं चल सकता मामला। देखिए उज़मा साहिबा, आप एक तरफ ये बात कह रही हैं, आप अपने मुताबिक जो ओपिनियन दे रही हैं हम उसको अगर सही भी कंसिडर करें, लेकिन बार बार जो बानी पीटीआई को मुज़ाकरात का जो पैगाम भिजवाया जाता है, तो आपको नहीं लगता कि एक तरफ आप लोग मुज़ाकरात की बात करते हैं, दूसरी तरफ ये रेजोल्यूशन एक्सेप्ट करके कार्रवाई की बात करते हैं, दोनों चीज़ों में बहुत सी कॉन्ट्राडिक्शन जो है वो पाई जाती है। तो इस तरीके से मुज़ाकरात कैसे होंगे, सियासी इस्तेहकाम कैसे आएगा, मुल्क आगे कैसे बढ़ेगा?
روما دیکھیں، ان کو یہ ملک دشمن جو سازشیں ہیں یہ ختم کرنی پڑے گی نا. ہم نے مذاکرات کرنے ہیں جمہوری جماعت کے ساتھ، لیکن یہ جمہوری جماعت مجھے آپ کو بتائیں، آپ کو نظر آ رہی ہے کہیں؟ آپ کہتے ہیں ہم نے جمہوری جماعت کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں، ٹھیک ہے، تو جب پاکستان تحریک انصاف کو مذاکرات کا پیغام بھی بھجوایا جاتا ہے اور نواز شریف صاحب بھی اس حوالے سے جب بیان دیتے ہیں، لیکن دوسری طرف آپ دیکھیں کہ جب آپ کہیں کہ جی ریاست مخالف بیانات اور ہم کارروائی کریں گے، جب پنجاب حکومت کارروائی کرے گی تو پھر یہی تو میرا سوال ہے کہ معاملات آگے کیسے بڑھیں گے؟ یا تو آپ کو اپنی کارروائی سے سٹیپ بیک کرنا پڑے گا یا مذاکرات سے سٹیپ بیک کرنا پڑے گا. دونوں صورتوں میں، اور اسپیشلی اگر مذاکرات سے پیچھے ہٹیں تو استحکام تو آ نہیں سکتا. دیکھیں بات سر یہ ہے کہ یہ سارا جو ڈرامہ بازی ہے نا، یہ سوشل میڈیا کی حد تک ہے. کوئی آپ نے بندہ دیکھا جو باہر نکلا ہو ان کے لیے؟ کوئی ان کے لیے بندہ پرندہ، سب اپنے، ان کو سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے کس طرح سے یوتھ کی فیوچر جو ہے وہ برباد کر کے، ڈسٹروائے کر کے خود ہی آرام سے بیٹھ گئے. نہ کسی کا، یہ جتنے بھی لائرز ہیں یہ خود ٹکٹیں لے کے جا کے تو بیٹھ گئے اسمبلیوں میں. کسی نے یہ نہیں دیکھا کہ بھی وہ ہم نے بانی کو چھڑوانا ہے نہیں چھڑوانا، وہ اسی لیے بیٹھے ہوئے جیل کے اندر. تو یہ ہماری یہ جو ہے یہ جو کہتے ہیں نا اسٹریٹجی نہیں ہے، یہ ان کی پلاننگ ہے، اور یہ ان کی وہ پلاننگ ہے جو کہ پاکستان کے مخالف پلاننگ ہے. ان کو چاہیے کہ ٹھیک ہے. عثمہ صاحبہ ساتھ ہی موجود رہیے گا. اس وقت سینئر تجزیہ کار میاں حبیب صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میاں حبیب صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت. اچھا میاں حبیب صاحب کی طرف بھی جائیں گے. عثمہ صاحب آپ کنٹینیو کیجئے گا، آپ کیا فرما رہی تھیں؟ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں آپ، ہمیں وی ہیو ٹو بی پاکستانی فرسٹ. سب سے پہلے پاکستان ہے، پاکستان ہے تو ہم ہیں. اگر پاکستان آپ کو نہیں پسند ہے تو ٹھیک ہے، آپ چھوڑ کے چلے جائیں. لیکن یہ کیا طریقہ ہوتا ہے کہ آپ ہر وقت پاکستان کے خلاف آپ سازشیں کریں، پاکستان کو توڑنے کی بات کریں، آپ مجیب الرحمان کی بات کریں. وہ مجیب الرحمان کا جو 6 پوائنٹ ایجنڈا تھا اس کی بھی پھر بات کریں نا، اور مفتی بھانی کی بھی پھر بات کریں. بالکل ٹھیک. عثمہ صاحبہ ساتھ ہی موجود رہے گا. ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما وکیل زبیر کسانہ صاحب بھی اس وقت موجود ہیں. زبیر صاحب آپ کی تشریف آوری کا، وقت کا بہت شکریہ. جو ریزولوشن کل جس کی ہم بات کر رہے ہیں، پنجاب حکومت نے جی کہا ہے کہ ہم کارروائی کریں گے خان صاحب کے خلاف. یہ ریاست مخالف بیانات دیتے ہیں، جو موجودہ سینیریو ہے اس کو 1971 کے ساتھ تشبیہ دیتے ہیں، ملک توڑنے کی بات کرتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے یہ کارروائی اور جو دیگر مقدمات ہیں، یہ کارروائی جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے جو آلریڈی اتنی مشکلات ہیں، مزید کتنی مشکل کا باعث بن سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے پاکستان تحریک انصاف اور بانی چیئرمین کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ کس حد تک درست ہے، کس حد تک نہیں، اس کا بہترین جواب تو دے دیا 8 فروری کو، جس وقت پبلک نے بتا دیا کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا ظلم ہو رہا ہے. اب اس ساری صورتحال کے اندر یہ جو کل والی ان کی ریزولوشن ہے، یہ بالکل ایک بڑی ہوچی جو ہے نا وہ ہتھ کنڈوں میں سے ایک ہے جو پنجاب گورنمنٹ نے استعمال کیا. آپ 200 پرچے بنا چکے ہیں ایک بندے کے اوپر. آپ کسی نہ کسی طریقے سے اس بندے کو اندر رکھنا چاہتے ہیں، اور آپ اس ملک کا 80% لوگوں کا جو مینڈیٹ ہے آپ اس کے اوپر ڈاکہ ڈال کے بیٹھے ہوں. آپ اس کے بعد یہ توقع کریں کہ لوگ چپ رہیں گے یا پبلک بات نہیں کرے گی. ساری دنیا ایک بات کر رہی ہے، پنجاب اسمبلی ایک بات کر رہی ہے. اس سے بڑی ستم ظریفی کیا ہوگی کہ آپ جو ہے وہ اس قسم کی بھونڈی قرارداد لے کر آ رہے ہیں، وہ بھی پنجاب اسمبلی سے، اور یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ یہ اسمبلی فارم 47 کی پیداوار ہے. فارم 45 کے جو لوگ ہیں ان کا جو مینڈیٹ ہے آپ اس کے اوپر چوری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ یہ توقع کرتے ہیں کہ اس قرارداد کو لوگ جو ہے نا اس قرارداد کو لوگ جو ہے وہ اپریشیٹ کریں گے کسی صورت میں بھی. اور عمران خان صاحب اس وقت لوگوں کے دلوں کی دھڑکن ہے، اور وہ ایک نظریہ ہیں. اور ابھی جو یہ محترمہ بات کر رہی تھی کہ پاکستان خدا نہ خواستہ توڑنے کی بات، او بھائی ہم تو پاکستان بچانے کی بات کر رہے ہیں. پاکستان کی اگر اس وقت سلامتی کے لیے سب سے ضروری کو فیکٹر ہے تو وہ اس وقت وہ بندہ ہے جو آپ نے اڈیالہ جیل کے اندر بند کر کے رکھا ہوا ہے. پاکستان کی سالمیت کے لیے وہ یہ قربانی دے رہا ہے، پاکستان کے قانون اور آئین کے لیے وہ قربانی دے رہا ہے. اور اس کے اوپر کیا ہے؟
200 मुकदमे आपने बना के देख लिए, आप तो एक रत्ती बराबर भी कोई चीज़ सामने नहीं ला सके। हर जगह आप अदालत से जाके नॉकआउट हो रहे हैं। आप सिर्फ चीज़ों को मैनूवर करते हैं, चीज़ों को मैनेज करते हैं और अपना मौक़िफ़ टिकटॉक के ज़रिए पेश करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी कोई एक्सेप्टेंस नहीं है। आपको लगता है कि अगर ये कार्रवाई पंजाब हुकूमत करती है तो इसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, बीइंग लॉयर भी अगर मैं आपसे पूछूं, तो कितना नुकसान मजीद हो सकता है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मजीद एक भंवर में फंस सकती है? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो कहते हैं ना कि बातिल से दबने वाले आसमां नहीं हम, 100 बार कर चुका है तो इम्तिहान हमारा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस चीज़ को भी फेस कर लेगी, लेकिन ये इस अवाम, इस कौम और इस आइन के सामने ये मज़ीद एक्सपोज होना चाहते हैं, इनकी अपनी ख्वाहिश है। ये हथकंडे भी इस्तेमाल करके देख लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले भी जिन भंवरों में से निकल चुकी है, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से और इस कौम की मदद से वो इस भंवर में से भी निकल जाएगी। बिल्कुल ठीक हो गया। मियाँ हबीब साहब सीनियर तज्ज़ियाकार इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मियाँ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मियाँ हबीब साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि नून लीग की एक ख्वाहिश के खान साहब पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर संगीन नौयत के मुकदमात जो हैं वो दर्ज करवाए जाएँ, किए भी जा रहे हैं। आपको क्या लगता है, क्या नून लीग की ये ख्वाहिश जो है वो मज़ीद पूरी होगी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मज़ीद मुश्किलात में डाला जा सकता है? रस्मा, हुकूमत की पूरी कोशिश है कि बानी पीटीआई जो हैं वो जेल में ही रहें और उस वक्त तक जेल में रहें जब तक इनका इक़्तिदार है। तो वो तो अगले इलेक्शन तक जो है वो इमरान खान को जेल में रखना चाहते हैं और उसके लिए वो तगोदो भी कर रहे हैं। और उसका वो कोई ढकी छुपी बात नहीं, वो अलग ऐलान उनके वज़रा और मशीरान कराम जो हैं वो टीवी पर आकर उसका ऐलान भी कर रहे हैं। लेकिन असल मसला ये है कि क्या इनकी किसी करारदाद के नतीजे में या इनकी ख्वाहिश के मुताबिक तहरीक इंसाफ मज़ीद किसी भंवर में फंस सकती है कि नहीं। लेकिन वो उन्होंने जितनी पी काटनी थी ना, काट चुके हैं। वो उन्होंने 9 मई के मुकदमात भी फेस कर लिए, उन्होंने 200 केस भी फेस कर लिए, उन्होंने जितने मुकदमात बनाए थे वो भी सारे फेस कर लिए। अब इसकी कोई अहमियत नहीं है। और दूसरा ये कि अब इनका मामला जो है ना वो आलमी सतह पर देखा जा रहा है। ये अमेरिका में जो करारदाद मंजूर हुई है ये कोई छोटी बात नहीं, ये हमारे एक तो सफारतकारों की नाकामी है और दूसरा जो है कि अगर एक बंदा जो है वो जेल में मियाँ साहब, वो मियाँ हबीब साहब, ये कामयाबी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? आप ये कह रहे हैं बीइंग एन एनालिस्ट, आपको लगता है कि ये मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत है? कल तो यूनाइटेड नेशंस ने भी उस एलामिये को एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया है जो वर्किंग ग्रुप का था। देखें, ये तो तमाम लॉबिंग फर्म्स हैं और लॉबिंग फर्म्स के जरिए ये काम हो रहा है। नहीं, जिस तरह से भी हुआ है ये देखें, लेकिन एक बंदा जो जेल में बैठा हुआ है, जो जिसकी कहीं रसाई नहीं है, अगर वो हुकूमत के कंट्रोल में नहीं आ रहा और हुकूमत जो है एक बंदे को जेल में बंद करके भी उसके असर और रसूख से नहीं बच सकती और वो जेल में बैठकर अमेरिका जैसे मुल्क पर असरअंदाज हो जाता है और वहाँ से करारदाद मंजूर करवा लेता है, तो इसका मतलब है कि सर वो जेल में बैठ के नहीं मियाँ साहब, वो तो वहाँ पर शहबाज गिल और दीगर हैं वो ये काम कर रहे हैं। दूसरी तरफ जुल्फी बुखारी ने वर्किंग ग्रुप वाला काम किया, ऑन चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सर ये सारा कुछ क्या था? ये लॉबिंग फर्म्स हैं, इनकी कोई उस तरह हैसियत नहीं। अच्छा, दूसरा जो कांग्रेस की करारदाद की आप बात करें वो एक नॉन बाइंडिंग करारदाद है। नहीं, वो दुरुस्त है, लेकिन असल में आलमी सतह पर राय आमा हमवार करना होते हैं। अब देखें ना कि दुनिया की नज़र में ये बात आ गई है कि इमरान खान को नजायज़ जेल में रखा हुआ है। वो अलग बात है कि हमारी रियासत का मौक़िफ़ और है, लेकिन आलमी सतह पर तो ये एक बात डिस्कस हो रही है ना कि जी उनके खिलाफ जो है दुरुस्त तरीके से उनको जेल में नहीं रखा गया। और दूसरा, आपके इंतखाबात जो हैं वो मशकूक हैं। पाकिस्तान के अवाम जो है वो एक तरफ खड़े हैं और बाकी जो है वो हुकूमत और अदारे जो हैं वो दूसरी तरफ खड़े हैं। तो असल में बात यह है कि आलमी सतह पर भी देखा ये जा रहा है, अमेरिका कोई हमारा रिश्तेदार नहीं है। उन्होंने हमेशा हमारे नाजुक मामलात से उन्होंने फ़ायदा उठाया है, लेकिन असल बात यह है कि वो देख रहे हैं कि आलमी सतह पर देखा जा रहा है कि अवाम किसके साथ खड़े हैं और वो उसका फ़ायदा उठाना चाह रहे हैं कि अच्छा अवाम इसके साथ खड़े हैं, लिहाजा सपोर्ट करो। और इसी वजह से जो है वो तहरीक इंसाफ में एक नई रमक आई है, उनको एक ऑक्सीजन मिली है और उसकी वजह यह है कि वो ये समझते हैं कि आलमी सतह पर अगर
اس کا نوٹس لیا گیا ہے، تو اب جو ہے صورتحال ہمارے لیے بدل سکتی ہے۔ اوپر سے امریکہ کے الیکشن ہونے والے ہیں، جو ٹرمپ جو ہے وہ اس کی ہمدردیاں جو ہیں بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں، یہ بھی ایک تاثر دیا جا رہا ہے۔ لیکن وہ ایک اور مسئلہ ہے کہ امریکہ صرف اپنے مفادات دیکھتا ہے، اس کی کسی کے ساتھ رشتہ داری نہیں ہوتی، کوئی اس کا جو ہے وہ قریبی تعلق دار نہیں ہوتا، بلکہ وہ ان کو اپنے مفادات زیادہ عزیز ہوتے ہیں۔ مجھے تو لگ رہا ہے کہ پاکستان کو ایک نئے طریقے سے جو ہے گھیرا جا رہا ہے۔ ہم جو چائنا کے ساتھ اور دوسرے میاں حبیب صاحب ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ عظمیٰ کاردائے صاحبہ، میاں حبیب صاحب کی گفتگو آپ نے سنی۔ میاں صاحب تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب پوری کوشش حکومت کی ہے کہ جب تک ہمارا اقتدار ہے یہ خان صاحب اندر ہی رہیں، اور اس کے لیے جو ہیں وہ سنگین سے سنگین مقدمات جو ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں۔ آپ کی مطلب آپ کی حکومت ہے، کیا واقعی ایسا ہو رہا ہے؟ میں آپ اپنے جو مہمان کو ذرا یہ پوچھیں کہ 3.5 سال جب یہ پرائم منسٹر تھے تو یہ کیا کر رہے تھے؟ انہوں نے پوری اپوزیشن کو ڈیتھ سیل میں رکھا ہوا تھا۔ ان سے جب باجوہ صاحب پوچھتے تھے کہ جی پاکستان کا مسئلہ کیا ہے، وہ کہتے تھے ایک ہی مسئلہ ہے، کریش اپوزیشن۔ تو یہ تو مکافات عمل ہے جو ان کے سامنے آ رہا ہے۔ سارے کیسز انہوں نے گوگل سے بنائے ہوئے تھے میاں نواز شریف، مریم نواز صاحبہ پہ، وہ سارے باعزت طور پہ عدالتوں سے بری ہو چکی ہیں۔ تو اب یہ اپنے کیسز جو ہیں رونا پیٹنا بند کریں اور اپنے کیسز کو فیس کریں، اور اگر اپنے آپ کو معصوم وہ پروو کر سکتے ہیں تو باہر آ جائیں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن دیکھیں میں آج ہی ان کی پی ٹی آئی کی آفیشیل ایک ٹویٹ پڑھ رہی تھی کہ یہ جو پرو جوئش کانگریس مین ہیں، جو کہ انڈین کانگریس مین ہیں، ان سے یہ ٹویٹ سب دلوا رہے ہیں کہ جی آپ پاکستان کے اوپر سینکشنز لگائیں۔ اب ان کا یہ گیم پلان ہے، اتنی محبت ہے ان کو پاکستان سے کہ یہ جا کے زبیر صاحب کیا واقعی آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پہ سینکشنز لگائیں جو وہاں پر پرو کانگریس مین ہے، پرو جوئش لابی ہے؟ ایک تو بھی گزارش کروں گا کہ یہ محترمہ نے پھر ایک دفعہ کہا ہے کہ ہماری 3.5 سال کی کارکردگی پر پوچھا ہے۔ ان کو صرف یہی عرض کرنا چاہوں گا کہ نہیں انہوں نے کہا ہے 3.5 سال ہماری قیادت کو ڈیتھ سیل میں رکھا، یہ کہا ہے عظمیٰ صاحبہ نے۔ جی میں بتاتا ہوں، صرف پنجابی کی ایک جو ہے نا وہ کہاوت ہے کہ چھاجتے بولے چھاننی کے میں بولے، ان کو اس کے علاوہ اور کوئی جواب نہیں بنتا۔ 3 سال یہ جن ڈیتھ سیلز میں بیٹھ کے ان سے کہیے کہ اب یہ سن لیں، میں حوصلے سے سنا، اب سن تو لیں تھوڑا سا۔ وہ کہہ رہی ہے جو بات پوچھے اس کا جواب۔ جی میں دے رہا ہوں جواب۔ ڈیتھ سیل میں فرائی پین جو دیے ہوئے تھے، کی تو چاندی ہوئی ہے، خود ٹکٹیں لے کے موجے کر رہے ہیں، بانی صاحب کو جیل میں رکھا ہوا ہے، ان کا ارادہ ہی کوئی نہیں کہ بانی صاحب کو نکالیں، یہ کوئی کیس ہی صحیح۔ چلیں آپ اپنی فکر کریں اور اپنی قیادت کی فکر کریں۔ اگر یہ سمجھتے ہیں، اگر یہ کام کی طرف بڑھ رہا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہمارے تمام انڈیکیٹرز اکنامک بہتر ہو گئے ہیں، مہنگائی جو ہے وہ 11% پہ آ گئی ہے۔ آپ کے اپنے کو پرسنل انڈیکیٹرز بہتر ہوئے ہوں گے، قوم کے انڈیکیٹرز تو آپ سڑکوں کے اوپر دیکھ لیں۔ عظمیٰ صاحبہ مہنگائی کی تو نہ ہی بات کریں، دیکھیں اس پہ تو میں بھی مہنگائی، پیٹرول مہنگا، بجلی مہنگی، گیس مہنگی، ایل پی جی مہنگی، کیا کچھ مہنگا، ٹیکسز کی بھرمار تنخواہ دار طبقے پر۔ جاتی عمرہ کے انڈیکیٹرز بہتر ہوئے ہیں، یہ جاتی عمرہ کے انڈیکیٹرز کے بارے میں بات کر رہی ہوں گی، عوام کے بارے میں بات نہیں کر رہی۔ اب انہیں کہ حوصلے سے سن لیں، میں بتاتا ہوں ان کو۔ اچھا ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں میری بات سن لیں، زبیر کسانہ صاحب کہہ رہے ہیں میری بات سن لیں، عظمیٰ صاحبہ جواب لینے دیں۔ ہر چیز کی قیمت آپ کی کم ہوئی ہے، عظمیٰ صاحبہ جواب لینے دیں۔ جی قیمتیں بھیج دیتی ہوں جو پہلے۔ دیکھیں عظمیٰ صاحبہ یہ تو ایک فیکچول بات ہے کہ جب پیٹرول مہنگا ہوگا تو ہر چیز مہنگی ہوگی۔ تو پیٹرول تو 4 دفعہ قیمت کم بھی تو ہوئی ہے نا پیچھے روما، وہ کیوں بھول گئی؟ انٹرنیشنل مارکیٹ کی قیمت کی بھی بتائیں نا، وہ کہاں تھی؟ نیشنل بڑھ گیا ہے، وہ پھر کم ہوگا تو پھر کم کر دیں۔ اور بجلی کے بل جو لوگوں کے آ رہے ہیں، ہر آدمی رو رہا ہے، مجھ سمیت، میرے بھی اتنا زیادہ بل، یعنی کہ بل جو ہے اب یہ پھر یہاں پر صوبائیت آ جائے گی، میں یہ نہیں کہنا چاہ رہی، لیکن پھر بھی آپ یہ دیکھیں کہ جو بجلی کے بل اور عوام کا اس وقت کیا حال ہے۔ بٹ بہرحال زبیر صاحب آپ جواب دینا چاہ رہے تھے، عظمیٰ صاحبہ کو دیجئے جواب۔ یہ سبسڈیز تھیں، یہ IMF کی کنڈیشن ہے کہ یہ سبسڈیز ختم کریں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں 500 ارب کی جو بجلی چوری ہوتی ہے، 150 ارب کی بجلی تو KP میں چوری ہو رہی ہے۔ یہی تو بات ہے، پھر میں یہی بات کرنے لگی تھی، میں نے کہا صوبائیت نہ بیچ میں آ جائے گی،
ایک नया टॉपिक स्टार्ट हो जाएगा कि बाकी सूबों का बिल भी पंजाब दे रहा है, पंजाब के लोग दे रहे हैं, हम जैसे लोग दे रहे हैं। केपी में बिजली चोरी हो रही है, उसके बिल पंजाब। ये अब चोरी रोकना ये तो अवाम का काम नहीं, ये तो हुकूमत का काम है, हुकूमत आपकी है और पीडीएम में भी आपकी हुकूमत थी। हुकूमत बिल्कुल अब रोक रही है, इसीलिए चीखें निकल रही हैं वहाँ पे, रोक रही है हुकूमत। सर उनकी तो पता नहीं चीखें निकल रही हैं या नहीं, हमारी चीखें बहरहाल निकल आई हैं। अच्छा, अब इसमें गुजारिश ये है कि ये इंडिकेटर्स जो फरमा रही हैं, इंडिकेटर्स बेहतर हो रहे हैं सिर्फ जाती उम्रा के। अगर ये कुछ रोकना, अगर ये यार इसको या तो आप इनका माइक ऑफ कर दें या मुझसे फिर जो है ना वो इजाजत। उस्मा साहिबा जवाब लेने दें। उस्मा साहिबा, जुबैर कसाना साहब ने आपकी गुफ्तगू सुनी। उस्मा साहिबा, रहमान कमर साहब की तरह जवाब दूंगा तो फिर आप सब के लिए नागवार होगा। उस्मा साहिबा, जुबैर साहब का जवाब लेने दें, जुबैर साहब का जवाब लेने दें, जुबैर साहब को बात कंप्लीट करने दें, मैं आपकी तरफ दोबारा आऊंगी। इनको कोई पता ही नहीं है, इनको अच्छा चलिए बात तो करने देना, आप साथ ही रहिएगा प्लीज, जरा खामोश रहिएगा। ये वो शख्सियत हैं जिनके बारे में अभी वो खलीलुर रहमान कमर और साहिल अदीम साहब ने जो फरमाया है ना, वो इन खवातीन के बारे में फरमाया हुआ है। इनसे क्या मेहरबानी करके हौसले से सुन लें। ये आप ज्यादती कर रहे हैं सर, वो वहां तक ना जाएं। नहीं, मेरी बात सुने ना, आप मेरी बात सुनिए, आप उनसे कहें कि वो खामोशी से बात सुन लें, जवाब सुन लें। अगर वो मेरे बारे में ये राय देना चाहेंगी कि मुझे कुछ इल्म है या नहीं है, तो मैं इनको बड़े अच्छे तरीके से जवाब दे सकता हूँ, क्योंकि मैं इनको बड़े अच्छे तरीके से जानता हूँ। इनकी इब्तिदा कहाँ से है, ये कहाँ से बात कर रही हैं, ये असेंबली में क्या परफॉर्म कर रही हैं, ज्यादती को पर्सनल लेवल के ऊपर नहीं हो रही। बट दिस इज नॉट द वे कि वो इस तरीके से इंटरप्ट भी करती रहें और आप बात भी ना करने दें। आप उनसे मेहरबानी करके उनसे रिक्वेस्ट करेंगे यार दिस इज नॉट द वे। आप अपनी बात करें। उस्मा साहिबा देखिए, हम ये नहीं चाहते कि ये सुबह सुबह यहाँ पे, हम नहीं चाहते लड़ाई वाला माहौल हो। आप जातियात पे ना उतरे। आपने भी ये साहिल अदीम और ये खलील, ये आपने जाती किया है। देखिए उन्होंने जो फिक्रा बोला है आप रिवाइंड करके देखें, पहले वो फिक्रा आप रिवर्स करवाएं। लेकिन चले आप इस तरह की, आप जातियात पे ना उतरे, आप परफॉर्मेंस पे। मैं यही अर्ज कर रहा हूँ कि परफॉर्मेंस बेस्ड बात कर रही हैं, बात सुन लेना। वाई यू शुड से कि जनाब मुझे कुछ इल्म है या नहीं है। अच्छा चलें, अब गुजारिश सिर्फ ये है कि वो इंडिकेटर्स बेहतर हो रहे हैं सिर्फ और सिर्फ जाती उम्रा के। अगर कोई चीज़ बंद की जा रही है, चोरी नहीं बंद की जा रही, अगर कोई चीज़ बंद की जा रही है तो इस मुल्क में इंसाफ के दरवाजे बंद किए जा रहे हैं। अगर इनको या किसी और बंदे को नज़र नहीं आ रहा तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का लेटर उठा के पढ़ ले। अगर इस मुल्क में कोई चीज़ बंद की जा रही है तो वो आइन की किताब बंद की जा रही है। नहीं यकीन आ रहा तो ATC सरगोदा के जज का जो है वो लेटर पढ़ लीजिए। अगर किसी बंदे को नहीं नज़र आ रहा तो वो बंद किया जा रहा है, वो यास्मीन राशिद, सनम जावेद और आलिया हमजा को बंद किया जा रहा है। अगर किसी को नहीं समझ आ रहा तो उस्मा साहिबा जवाब लेने दें, उस्मा साहिबा जवाब लेने दें, उस्मा साहिबा बीच में इंटरप्ट ना करें, जवाब लेने दें। उन्होंने आपकी बात नहीं समझ में, सारा मेरी बात सुने, सारा ये अगर मुसलसल इस तरीके से चक चलती रहेगी तो इट विल बी बेटर आप इनके साथ प्रोग्राम कर लें। लोगों को गुमराह। उस्मा साहिबा बात करने दे, देखे बात उनको कंप्लीट करने दे, इस तरह किसी की भी नहीं बात कंप्लीट होगी। मैं आपकी तरफ दोबारा आती हूँ, जब आपको मौक़िफ़ देने का मौका मिलेगा आप अपनी बात बिल्कुल कीजिएगा, लेकिन बीच में इंटरफेयर मत करें। मैं सिर्फ ये आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि इनको जो US कांग्रेस की जो रेजोल्यूशन है, इनको उसकी बड़ी प्रॉब्लम है। अगर US कांग्रेस की रेजोल्यूशन से प्रॉब्लम है, US कांग्रेस की रेजोल्यूशन आने के बावजूद आप देखिए बानी चेयरमैन ने जिस वक्त सहाफ़ियों के साथ बात की है, उसने कहा मेरा मौक़िफ़ आज भी अमेरिका के लिए वही है कि एब्सोल्युटली नॉट। हमने तरले नहीं किए से किसी के पास जाके, ना हमने वहाँ पर कोई लॉबिंग की है। और दूसरी, अगर वो सारा कुछ होने के बाद वो भूल गए हैं, कल आप सेक्रेटरी जनरल UN का तो स्टेटमेंट चेक कर लीजिए कि वो क्या कह रहा है। सेक्रेटरी जनरल UN, सारी दुनिया मान रही है कि आपके इलेक्शंस में क्या हुआ है, सारी दुनिया मान रही है। सेक्रेटरी जनरल ने तो वो चीज़ उसको एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया। सेक्रेटरी जनरल ने इनकार कर दिया। नहीं, उन्होंने कहा है कि हम इसको सीरियसली देख रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हम एक पॉजिटिव तबदीली चाहते हैं पाकिस्तान में, वो इमरान खान में भी चाहते हैं, लेकिन हम उस रिपोर्ट पर जो ये जो एलामिया आया है वर्किंग ग्रुप का, हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं। आप उसकी स्टेटमेंट उठा के देख लीजिए, जो मैंने उसकी स्टेटमेंट सुनी है US सेक्रेटरी जनरल की। उन्होंने कहा हम सीरियसली इस चीज़ को देख रहे हैं और हम इस चीज़ को मानते हैं कि जनाब वहाँ पर इलेक्शंस में क्या हुआ है और वहाँ पर रिजल्ट्स में क्या हुआ है और वहाँ पर ह्यूमन राइट्स के बारे में क्या हो रहा है। ये दो बातें हो रही हैं। गुजारिश ये है, आपने 40,000 से ज़्यादा PTI के वर्कर्स को बिहाइंड दी बार्स करके देख लिया। आपने तारीख में वो जुल्म नहीं हुआ जो आपने PTI के साथ ये पिछले 9 मई का एक जो सान्या था, आपने उसको बुनियाद बना के सारे मुल्क की जो ऐसी की तैसी फेर दी, सिर्फ एक वकूए को उठाकर। वो आपके सामने है। उसके बाद अब बात हो रही है कि आप कहते हैं कि जनाब हम एंटी स्टेट हैं, या इमरान खान जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ को बात कर रहा है। और भाई वो जो हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट की बात कर रहा है, और वो देखें तो सही, वो पाकिस्तान की सालमियत के लिए बात है। वो हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट एक दफ़ा पढ़ें तो सही, वो हमीदुर रहमान साहब थे कौन?
پاکستان کے ایک شخصیت تھے نا, اور انہوں نے وہ ایک سانحے کے بارے میں لکھی ہے, وہ سب سے بڑا سانحہ تھا. آپ کی داڑھی میں اگر تنکا ہے, اگر آپ کے دل میں چور ہے, آپ کی ہانڈی میں اگر کوئی دال کالی ہے, تو آپ اس کو دیکھیے. گزارش یہ ہے آپ ایک دفعہ پڑھیں تو صحیح محمود ارمان کمیشن رپورٹ. بالکل ٹھیک ہو گیا. عظمیٰ صاحبہ میں آپ کی طرف آؤں گی, اور جو کل سنی اتحاد کونسل پاکستان تحریک انصاف نے اپنا ایک عوامی اجلاس کیا جس کی ایک سمبولک حیثیت تھی, اور اس میں انہوں نے فارم 45 والوں نے حلف بھی اٹھا لیا اور فارم 47 والوں کے خلاف احتجاج بھی کیا. اس پر آپ کیا کہیں گی, اس کی کیا حیثیت ہے؟ روما دیکھیں, قوم جو ہے نا ان کی ڈرامے بازی سے اب وقت تنگ آئی ہوئی ہے. یہ ان لوگوں کے پاس سوائے جھوٹ بولنے کے ایبسولوٹلی ناٹ سے ٹوٹلی ایبسولوٹلی یس ہو گئے. اب یہ امریکہ کے پاؤنڈ پڑے ہوئے اس وقت. یہ جتنی لابنگ فارمز ہیں انہوں نے ملینز آف ڈالرز, سجاد برقی بیٹھا ہوا ہے وہاں پہ, ان کا وہ شہباز گل بیٹھا ہوا ہے, ان کا وہ زلفی بخاری بیٹھا ہوا ہے. انہوں نے لوگوں کے پیسے بٹور کے اس سے لابنگ فارمز ہائر کیے ہیں جنہوں نے سوائے پاکستان کو نقصان پہنچانے کے اور کچھ نہیں کیا. یہ جو بات کرتے ہیں نا یہ امریکن ریزولوشن کی, ہم نے کلیئرلی کہہ دیا ہے کہ ان کو ہماری انٹرنل افیئرز میں دخل اندازی کرنے کا کوئی حق نہیں ہے, اور ہم اس کو ٹوٹلی رد کرتے ہیں. اور یہ صرف لابنگ, یہ کون سے کانگریس مین ہیں جو یہ کروا رہے ہیں؟ یہ سارے پرو اسرائیل کے کانگریس مین ہیں. کیسے ہو سکتا ہے کہ ڈیلی ٹیلی گراف جو کہ اسرائیل پرو 85% کانگریس مین تھے, یہ پوچھ لیجئے سر لابنگ تھی. ویل آپ ان سے پوچھیں 85% تھے, سارے ہم نے مینج کر لیے. بلیک بورڈز میں کس نے جو تھی وہ کیمپین ساری چلائی تھی؟ یہ سب جوئش لابی ہے جو کہ عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو باہر سپورٹ کر رہی ہے, اور ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ پاکستان کو آپ نے پھلنے پھولنے نہیں دینا, پاکستان کے اداروں کو آپ نے زج کرنا ہے. اور بانی صاحب جو ہیں وہ بالکل ٹھیک. عظمیٰ صاحبہ اس حوالے سے بتائیے گا, پنجاب اسمبلی کی جو کل کی صورتحال تھی, جو لوگ باہر ہیں وہ اندر کیسے جائیں گے, یہ بھی بتائیے گا نا. میری بات سنیں, ان کو بولیں کہ کوئی تمیز سیکھیں, کوئی ڈیکورم سیکھیں. یہ گالی گلوچ کرتے ہیں, یہ وہاں پہ جس طریقے سے انہوں نے ان کا بیہیویئر تھا, جو انہوں نے ہلڑ بازی کی وہاں پہ. دیکھیں جو اسپیکر ہے ہمارے 4 مہینے سے ان کو زیادہ ٹائم دے رہے ہیں اپوزیشن کو, وہ کسی اور کو اتنا نہیں سپورٹ کرتے جتنی اپوزیشن کو کرتے تھے, لیکن اپوزیشن نے ان کی ہر بات. بالکل ٹھیک ہو گیا. میاں حبیب صاحب آپ بھی کوئکلی اپنا کامنٹ دیجیے گا, یہ آپ کو کیا لگتا ہے حالات اب کس طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں حالات تو کوئی درست نہیں ہے, حکومت سے نہیں سنبھالے جا رہا. یہ دیر ہوگی ان کو آئے ہوئے, پہلے بھی پی ڈی ایم کی حکومت تھی, تو معاملات تو ان کے کنٹرول میں نہیں ہے. یہ جس طرح کہہ رہے ہیں چلیں بالفرض اگر یہ ان کی بات یہ ہے کہ یہ پاکستان کے خلاف سازش ہو رہی, تو یہ پاکستان کو بچا تو نہیں پا رہا ہے, یہ تو سازش میں مزید اضافہ کرتے جا رہے ہیں. آج جو ہے وہ مایوسی زیادہ بڑھ رہی ہے. آپ بجلی کے بل میں 6 روپے پھر اضافہ کر کے, تو کیا عوام کا آپ ہمدردی حاصل کر لیں گے؟ کیا اس سے آپ ملک بچا لیں گے؟ کیا پیٹرول مہنگا کر کے آپ ملک بچا لیں گے؟ کیا یہ اس طرح ملک نہیں بچتے ہوتے؟ آپ کو عوام کی ہمدردیاں حاصل کرنا ہوں گی, عوام کا مینڈیٹ حاصل کرنا ہوگا, پھر آپ کچھ کر سکتے ہیں. اگر آپ ہوا میں اڑتے ہوئے کہیں کہ جی فلاں بندہ ہمارے خلاف سازش کر رہا ہے اور اس کو ہم جو ہے جیل سے باہر نہیں جانے دیں گے, اور وہ ملک کے خلاف سازش کر رہا ہے, عوام آپ کی بات سننے کے لیے تیار نہیں. بھائی عوام سے جا کے پوچھ لیں, عوام تو اس کے برعکس ہے, وہ کہتے ہیں نہیں یہ نجائز حکومت بنی ہوئی ہے. تو پھر آپ کس طریقے سے جو سروائیو کر سکتے ہیں؟ تو بنیادی طور پر تو یہ آپ کو جو ہے نا ایجنڈا سیٹ کرنا پڑے گا, عوام کو اعتماد میں لینا پڑے گا. آپ اگر دیکھیں ملک کے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے, آپ پرائم منسٹر صاحب ایک قوم سے خطاب کریں, قوم کو بتائیں کہ یہ سازش ہے, یہ اس کے تانے بانے ہیں. اگر عوام آپ کو قبول کرتے ہیں تو ٹھیک ہے بھائی, لیکن اگر نہیں کرتے تو زبانی کلامی باتوں سے آپ کی بات نہیں بننی. لہذا یہ معاملہ جو ہے نا یہ مزید لڑائی کی طرف بڑھے گا. اصولی طور پر ان کو یہ چاہیے کہ دیکھیں وہ ایک حقیقت. بالکل ٹھیک. میاں حبیب صاحب کوئکلی یہ بتائیے گا, کابینہ دستاویزات کے مطابق کارروائی مسلم لیگ نون کو مہنگی پڑ سکتی ہے؟ جی بالکل پڑ سکتی ہے. یہ تو لوگوں کو اکسا رہے ہیں نا, لوگوں کے جذبات مجروح کر رہے ہیں. یہی تو میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ بجائے یہ کہ یہ وہ ایک سیاسی قوت ہے, اس کے ساتھ ڈائلاگ کر کے ان کو جو ہے وہ
सिस्टम में लाकर मुल्क को आगे लेकर चले। ये तो रास्ते में रोड़े अटका रहे हैं। बिल्कुल ठीक। उस्मा साहिबा, आपको क्या लगता है आपकी हुकूमत के लिए मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं? डायलॉग जो है, टेबल टॉक, ऑब्वियसली ये एक रास्ता होना चाहिए, लेकिन अगर आप काबीना दस्तावेजात के मुताबिक कार्रवाई करेंगे तो आपकी अपनी जमात को मुंह की खाना पड़ सकती है, प्रॉब्लम्स हो सकती हैं मुस्लिम लीग नून के लिए। कोई मुस्लिम लीग नून के लिए किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं है रोमा, किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं है। हमारा तरक्याती एजेंडा आगे चल रहा है। मरीम नवाज साहिबा दिन रात उसकी काबिश में लगी हुई हैं और यही चीज इनको खाई जा रही है, यही चीज इनको खाई जा रही है कि ये पंजाब तरक्की कैसे कर रहा है। बिल्कुल ठीक। ये एक आपकी ओपिनियन इस हवाले से आ गई है। ज़ुबैर साहब, ये तो काफ़ी गुफ्तगू हमने उस पर कर ली। मुझे ये बताएं, फवाद चौधरी साहब की वापसी के कितने चांसेस हैं? क्योंकि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के हवाले से बड़े बयानात दे रहे थे, शिबली फराज हो जाएं, उमर यूब पे वो थोड़ा हाथ हौला रखते हैं लेकिन बाद में उनको भी टारगेट करते हैं, इसी तरह रऊफ़ हसन साहब। तो क्या वापसी हो रही है? कल अली अमीन गंडापुर और साथ ही साथ असद कैसर ने उनको कहा है कि जनाब ये आपकी अपनी पार्टी है, हम आपकी वापसी के लिए खान साहब से बात करेंगे। तो आपको लगता है कि फवाद चौधरी वापस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बन रहे हैं और वो खान साहब की रिहाई में कोई किरदार अदा कर सकते हैं, क्योंकि उनके हुकूमत से भी राब्ते हैं, एस्टेब्लिशमेंट से भी राब्ते हैं? देखिए, इसमें गुजारिश है कि जितने भी लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़कर गए थे, वो जिन हालात में छोड़कर गए थे, क्या मजबूरियां थी, क्या नहीं थी, इन सारी बातों का फैसला इमरान खान साहब के बाहर आने के बाद होगा। इमरान खान साहब बाहर आएंगे, उसके बाद वो फैसला करेंगे कि किसको लेना है, किसको नहीं लेना। उससे पहले किसी के ऊपर भी कमेंट करना मुनासिब नहीं बनता। ये वक्त बदल रहा है, हवा चेंज हो रही है। अभी सबकी बड़ी ख्वाहिश है, अभी सब लोग आना चाहते हैं, अभी ये भी आएंगे, अभी सारे के सारे आएंगे कि खान साहब के पाँव। आपको लगता है उस्मा साहिबा वापस आएंगी? मैं बाय नेम नहीं बात कर रहा, मैं बाय नेम नहीं बात कर रहा, मैं एक जनरली बात कर रहा हूँ, मैं एक जनरली बात कर रहा हूँ, मैं जनरली बात कर रहा हूँ कि सब लोग आएंगे वापस। आप देखिए तो सही, जरा थोड़ा सा इंतजार। बिल्कुल ठीक हो गया। यानी कि ज़ुबैर साहब, इन्हें कहें कि फार्म 45 के मुताबिक हुकूमतें बना दें, रहने दें उस बंदे को अडयाला के अंदर, आपको आपकी असलियत पता लग जाएगी। बिल्कुल ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया। यानी बेशतर मामला जो है वो खान साहब की रिहाई के बाद रिहाई के बाद जो है वो तब देखे जाएंगे। लेकिन ज़ुबैर साहब कह रहे हैं कि हवा का रुख जो है वो तब्दील हो रहा है, तो अभी बहुत से लोग जो हैं वो वापसी के पर तो जो हैं वो तोड़ रहे हैं। बट बहरहाल जमहूरी अगर हम हुकूमतों की बात करें या मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बात करें तो डायलॉग ही एक वाहिद रास्ता होना चाहिए जिस पर तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठ कर टेबल टॉक करनी चाहिए, डायलॉग करना चाहिए, तभी मुल्क को एक दुरुस्त सिमत पर लेकर जाया जा सकता है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी आ सकती है, इकोनॉमिक स्टेबिलिटी भी आ सकती है और पाकिस्तान के हालात बेहतर होने की एक उम्मीद पैदा हो सकती है, बहुत शुक्रिया ज़ुबैर कसाना साहब, उज़मा कारदार साहिबा, मियाँ हबीब साहब हमारे साथ शो में मौजूद